बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इनसाइट। नाजरीन, आपके इल्म में होगा कि इन दिनों पाकिस्तान और पाकिस्तान के बेशतर शहर स्मोक की लपेट में हैं और इसको काउंटर करने के लिए हुकूमत ने स्कूलों में भी तातीलात दे दी हैं, मार्केट्स पे भी पाबंदियां लगाई हैं, गाड़ियों पे भी, उनके ट्रैफिक पे भी कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके बारे में आपको बहुत सारे आप लोगों ने वीलॉग्स देखी देखी होंगी, सुनी होंगी, न्यूज़ पे भी आता रहता है और टीवी पे भी इसका जिक्र होता रहता है। मैं इसमें नहीं जाऊंगा कि स्मोक क्या है। हम सारे जानते हैं कि फॉग के साथ जब स्मोक मिल जाता है तो उसको स्मॉग बोलते हैं। इसके मुज़र सेहत असरात, इसकी जो है ना, जो जो इसकी वजूहात, सब कुछ पे अमूमन जिक्र होता रहता है, आपके टीवी में भी, आपके सोशल मीडिया पे भी। अमूमन आपने सुना होगा कि कहा जाता है कि फलाने शहर का जो एयर पोल्यूशन इंडेक्स है वो इतना है, फलाने का इतना है। अमूमन ये कहा जाता है कि लाहौर सर फहरिस्त है, उसके बाद मुल्तान है और उसके बाद फिर पेशावर है और बाकी सिटीज हैं। आज की वीलॉग में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो एयर पोल्यूशन इंडेक्स है ये क्या होता है, इसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसको कैसे मेजर किया जाता है और वो कौन कौन से अवामिल हैं जो कि एयर पोल्यूशन के इंडेक्स को ज़्यादा करते हैं और इसकी वजूहात क्या हैं। इनफैक्ट आज से ही मैं एक इनसाइट में एक सीरीज शुरू कर रहा हूं ताकि हम इस मसले को प्रॉपरली और डीपली समझ सकें। अमूमन हुकूमत बहुत सारे इकदाम उठाती है लेकिन अवाम में वो पजीराई उन इकदाम की नहीं होती है। वजह यह है कि अवाम को इस बीमारी या इस कंडीशन का इदराक ही नहीं है कि ये क्या क्या कर सकती है। लिहाजा मेरी कोशिश होगी कि इन साइट में मैं आइंदा चंद वीलॉग्स इस मौजू पे बनाऊं, ये स्मॉग पे, और हम समझ सकें कि स्मॉग क्यों बन जाता है और इसके जो इनसाइट, इसके जो असरात हैं वो क्यों इंसानी शख्सियत पे होते हैं, इंसानी जिंदगी पे होते हैं। तो आज हम देखेंगे और आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि एयर पोल्यूशन इंडेक्स क्या है, इसको कैसे मेजर किया जाता है, इसके कौन कौन से अवामिल हैं जो कि एयर पोल्यूशन इंडेक्स को बढ़ाते हैं। और जब हम सुनते हैं कि फलाना इंडेक्स, फलाने सिटी का इंडेक्स इतना है, तो इससे मुराद क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूंकि आज की वीलॉग में हमारी डिस्कशन ज़रा डेटा पे होगी, साइंटिफिक पे होगी, इसलिए मैं कुछ स्लाइड की मदद से आपको अपना मुद्दा समझाने की कोशिश करूंगा कि एयर पोल्यूशन इंडेक्स की क्या हकीकतें हैं या उसके क्या अवामिल हैं। तो एयर पोल्यूशन इंडेक्स या एयर क्वालिटी इंडेक्स ये क्या है, इस पे आज हम बात करने वाले हैं। एयर पोल्यूशन इंडेक्स, इस पे मैं पिछले दिनों इंग्लिश में भी एक व्लॉग कर चुका था, लेकिन इसको मैं उर्दू में करूंगा ताकि चूंकि मेरे बहुत सारे नाजरीन वो उर्दू को बेहतर समझते हैं, तो उनके लिए ये मैं उर्दू में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। एयर पोल्यूशन इंडेक्स, जिसको एयर क्वालिटी इंडेक्स भी कहते हैं, ये किसी भी इलाके में उसके एयर पोल्यूशन को नापने का एक बेहतरीन टूल है या एक बेहतरीन पैमाना है। आप कोई भी चीज़ मेजर करते हैं, टेम्परेचर मेजर करते हैं, तो आप टेम्परेचर लगाते हैं, मुंह में रखते हैं या बगल में रखते हैं, तो आपको पता चलता है कि इसका
ٹیمپریچر کیا ہے کس شخص کی بخار ہے کہ نہیں ہے. گاڑی کو جب حدت دیکھتے ہیں تو وہ پھر آپ کو وہ اس کی ہیڈ ٹیمپریچر دیکھتے ہیں. اس طرح گاڑی کی رفتار جب آپ میجر کرتے ہیں تو اس کا اسپیڈو میٹر دیکھتے ہیں. اسی طرح کسی بھی علاقے میں ایئر پولوشن کو میجر کرنے کے لیے جو ٹول ہوتا ہے, جو پیمانہ ہوتا ہے, اسے بولتے ہیں ایئر پولوشن انڈیکس یا ایئر کوالٹی انڈیکس. اور اس کو جو کیلکولیٹ کیا جاتا ہے, اس کے 5 بڑے پولوٹنٹس ہیں, یا ہوا میں یا ایٹماسفیئر میں 5 بڑے پولوٹنٹس ہیں کہ جن کی وجہ سے, یا آلودگیاں ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ جن کی مدد سے یہ انڈیکس میجر کیا جاتا ہے. وہ کون سے؟ گراؤنڈ لیول اوزون, زمین کے ساتھ جو اوزون لیول ہے اس کی کیا انٹینسٹی ہے, اس کا کیا لیول ہے, ایک تو یہ. دوسرا پارٹیکل پولوشن, یہ بہت چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز ہوتے ہیں اور جو ہمیں نظر نہیں آتے, لیکن ان کی کانسنٹریشن کیا ہے کسی شہر کے ہوا میں. نمبر 3 کاربن مانو آکسائڈ, کہ اس ہوا میں کاربن مانو آکسائڈ کی کیا میجرمنٹس ہیں. اس طرح سلفر ڈائی آکسائڈ, کاربن مانو آکسائڈ, سلفر ڈائی آکسائڈ, یہ گاڑیوں سے کارخانوں سے ہوا میں آتی ہے, اور نائٹروجن آکسائڈ. تو ایک تو گراؤنڈ لیول اوزون, دوسرا پارٹیکولیٹ پولوشن, چھوٹے چھوٹے ذرات جو کہ نظر نہیں آتے مائکروسکوپک لیول کے. اس کے ساتھ 3 طرح کی گیسز, کاربن مانو آکسائڈ, نائٹروجن ڈائی آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ. تو ان 5 کی بنیاد پہ کسی بھی شہر کا ایئر پولوشن انڈیکس یا ایئر کوالٹی انڈیکس میجر کیا جاتا ہے. اس کو میں آپ کو مثال دوں گا. ایک جب آپ کی گاڑی کی اسپیڈو میٹر ہوتی ہے تو اسی کے طور پہ ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور کتنی جو اس کی لیول ہوتی ہے اس کے ویلیو کے مطابق یہ انٹینسٹی میجر کی جاتی ہے. اگر جتنی اس کی ویلیو کم ہوگی, اس کی ٹوٹل ویلیوز ہیں 0 سے لے کر 500 تک, جتنا کم ہوگا اتنا ہی وہ پولوشن کم ہے یا وہ ایئر کوالٹی اچھی ہے. جتنا یہ لیول بڑھے گا, سکور بڑھے گا, اتنا ہی وہ کوالٹی بری ہے یا وہ پولوشن زیادہ ہے. مثلا اگر 0 سے 50 ویلیو آ جاتی ہے جو اس کو اکوپمنٹ کے ذریعے میجر کیا جاتا ہے, تو یہ ایک گڈ ایئر کوالٹی ہے. اور اگر یہ 51 سے 100 تک ہوتی ہے تو اس کو یلو کلر میں یا ماڈریٹ کوالٹی ہوتی ہے. اس کے بعد اگر 100 سے 150 آ جاتی ہے, جب آپ کسی کے جہاں ہوا ہوتی ہے اس کی جو آپ میجر کرتے ہیں اس کی پولوشن کو یا اس کی کوالٹی کو, اگر یہ پولوشن 101 سے 150 ہوتی ہے تو اس کو بولتے ہیں انہیلدی فار سینسٹیو گروپس. یعنی کچھ ایسے لوگ کہ جو الرجی کے مریض ہوتے ہیں یا جن کو الرجی ہوتی ہے, جن میں حساسیت ہوتی ہے, ان کے لیے یہ اچھا نہیں ہے. اس کے بعد اگر یہ 151 سے 200 تک ہوتا ہے تو اس کو انہیلدی بولتے ہیں. یہ کیا ہے ان کی ہم تفصیل ہم سمجھ جائیں گے. اور 200 سے 300 تک یہ یعنی نیکسٹ 100 یہ ویری انہیلدی, اور 301 سے 500 تک ہزارڈوس. تو یہ لیول ہوتا ہے, اور جو لیول آ جاتا ہے تو اسی پہ ہم کہتے ہیں کہ یہ زیادہ پولوٹڈ ہے, یہ کم پولوٹڈ ہے. مثلا جو ہم کہتے ہیں ٹی وی میں آتا ہے, سوشل میڈیا پہ آتا ہے کہ لاہور کا سب سے زیادہ پولوٹڈ ہے تو اس کا لیول سب سے زیادہ ہوتا ہے, ملتان سیکنڈ ہے, پشاور تھرڈ ہے. تو یہ جو ویلیوز آتی ہیں اسی کی بنیاد پہ پھر ہم اس کو رینک کرتے ہیں. اب یہ سمجھتے ہیں کہ جس کو مزید تفصیلاً سمجھتے ہیں کہ یہ گڈ کوالٹی سے کیا مراد ہے. اگر کسی علاقے کا ہوا کا جو کوالٹی انڈیکس ہے وہ آ جاتا ہے 0 سے 50 تک, تو اس کا مطلب ہے کہ ایئر کوالٹی سیٹسفیکٹری ہے, یہ اطمینان بخش ہے, اور ایئر پولوشن کی زیادہ رسک وہاں کے رہنے والوں کو نہیں دیتا. یعنی ان کے رہنے والے ایک صاف ستھری ہوا میں سانس لے رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے. اگر یہ 51 سے 100 تک ہے تو یہ ماڈریٹ پولوشن ہے. یہ کوالٹی بھی ایکسیپٹیبل ہے, اس کو ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے, لیکن کچھ لوگوں میں مسئلہ آ سکتا ہے. یعنی 3-4-5% لوگوں میں کوئی ایشوز آ سکتے ہیں, لیکن بائی اینڈ لارج عموماً لوگ یہاں پہ صحت مند رہتے ہیں. تو ماڈریٹ ایئر کوالٹی سے مراد یہ ہے. اگر یہ انہیلدی پہ گیا یعنی 101 سے 150 تک گیا تو یہ جو لوگ اس کمیونٹی میں رہنے والے وہ لوگ جن میں
ان کو حساسیت ہے، مثلا جس کو ریسپریٹری ایشوز ہیں، سانس کا مسئلہ ہے، یا ان کو آنکھوں یا ENT کی الرجی کا ایشو ہے، تو ان پہ برے اثرات آتے ہیں. باقی لوگ جو ہوتے ہیں ان پہ اس کے اثرات نہیں ہوتے. تو اگر 101 سے 150 ہے تو یہ انہیلدی فور سینسٹیو گروپس ہے، یہی اورنج کلر ہے. مزید بڑھتے ہیں، اگر کسی شہر کا اس سے بھی زیادہ ہو اور وہ انہیلدی رینج میں آ جائے، یعنی 151 سے 200 تک آ جائے، تو ہر شخص اس کمیونٹی میں رہنے والا اس کو کچھ نہ کچھ ہیلتھ ایشوز آنے شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، جیسے جیسے انڈیکس بڑھتا ہے ایسے ایسے ان کے ہزارڈوس یا ان کے برے اثرات نمایاں ہونا شروع ہو رہے ہیں. اب اگر کسی میں ویری انہیلدی ہے کسی سٹی میں، اور یہ لیول 201 سے 300 تک ہے، تو یہ ہیلتھ الرٹ ہے اور ہر ایک شخص کو اس کا مسئلہ ہوگا. تو یہ ہیلتھ الرٹ ہے، اور یہ جو پنجاب میں اور یہاں پہ KP میں اور باقی حکومتیں جو ان کو ہیلتھ الرٹ دے رہی ہیں، وہ اس لیے دے رہی ہیں کہ وہ ویری انہیلدی میں وہاں کا انڈیکس آ گیا ہے. اور اس کے بعد اگر ہزارڈوس ہے یعنی 301 سے 500 تک، تو یہ ہیلتھ وارننگ ہے ایمرجنسی کنڈیشنز کی، اور اس وجہ سے اسکول بند کیے گئے، مارکیٹس کے لیے آرڈرز آ گئے، باقی ٹریفک کنٹرول کے لیے. تو یہ تمام چیزیں اس لیے ہیں کہ وہاں کا انڈیکس اب ہزارڈوس لیول میں آ گیا ہے. تو کسی بھی علاقے کے ایئر کوالٹی انڈیکس سے مراد یہ ہے، اور اس کو ہم گریڈ کرتے ہیں، اور اسی کے مطابق پھر پبلک ہیلتھ کی آرڈرز نکلتے ہیں اور اس کا طریقہ کار ہوتا ہے. اب تھوڑا سا سمجھ لیتے ہیں کہ کیوں ہوتا ہے کہ ایک سٹی میں ایئر پولوشن زیادہ ہے، ایک میں کم ہے، وجوہات کیا ہیں. تو اس کے بہت ساری وجوہات ہیں بائی لارج پوری دنیا میں اور پاکستان میں بھی، اور یہ تمام وجوہات کو ہم تقسیم کر سکتے ہیں کہ یہ نیچرل وجوہات اور ہیومن میڈ وجوہات، یا نیچرل فیکٹرز اور ہیومن میڈ فیکٹرز. بدقسمتی سے ہیومن میڈ فیکٹرز بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں بنسبت نیچرل فیکٹرز کو، لیکن ہمیں اس پورے ایئر پولوشن کو سمجھنے کے لیے یہ دونوں کو سمجھنا ہوگا. اگر ہم نیچرل کازز دیکھیں کہ جن کی وجہ سے، یہ قدرتی وجوہات دیکھ لیں کہ جن کی وجہ سے ایئر پولوشن ہوتی ہے، اور اس کے بعد دیکھیں کہ ہیومن میڈ کازز کیا ہیں. تو ہیومن میڈ کازز میں انڈسٹریل اور وہیکولر ایمیشنز، جو کارخانوں سے جو دھواں آتا ہے، جو گاڑیوں سے دھواں آتا ہے. اس کے علاوہ جب ایگریکلچر اور ویسٹ مینجمنٹ، فصلوں کو جب جلایا جاتا ہے، ان کے باقیات کو جلایا جاتا ہے، اگر کسی سٹی کے ویسٹ مینجمنٹ کی جاتی ہے. اس کے علاوہ گھروں میں اور کمرشل سورسز ہیں، ان کو ہم تفصیلاً دیکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ادر کازز ہیں. تو یہ ایک لسٹ آف کازز ہیں، نیچرل کازز، ہیومن میڈ کازز، اور ہیومن میڈ کازز میں پھر یہ 4-5 بڑی بڑی سب ٹائپس. اب ہم ان کی تھوڑا سا تفصیل سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ہم دیکھیں نیچرل کازز میں، تو ایک جو عموماً جو پولوشن کر سکتی ہے کسی بھی شہر میں، دنیا کے کسی حصے میں بھی، وہ ہے وولکینک ایرپشن. اگر آتشی صاحب پھٹ جائیں تو پورا لاوا آ جاتا ہے، پورے گیسز آ جاتے ہیں، اور پورا کا پورا ایریا اس ایش گیس اور ایروسول سے بھر جاتا ہے. عموماً یہ ان علاقوں میں یہ پولوشن ہوتی ہے جہاں پہ ریگولرلی آتش فشاں پڑتے رہتے ہیں. لیکن اگر ہوا کا موومنٹس ہے، ہوا کی موومنٹس ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے دور افتادہ علاقے بھی اس سے متاثر ہو جائیں. وائلڈ فائر، جنگلات میں آگ لگ جاتی ہے. عموماً آپ نے دیکھا اسلام آباد میں ہو جاتی ہے، کہیں اور ہو جاتی ہے، دنیا میں کہیں اور جو ہے نا جنگلات میں آگ لگ جاتی ہے. تو وہ ابھی اس کا دھواں جو ہوتا ہے وہ پولوشن کا باعث بن سکتا ہے. ڈسٹ سٹارمز، عموماً یہ ہمارے طرف پہ KP میں، ہمارے طرف پہ لکی مرود کی طرف پہ آتے ہیں، یہاں پہ صحرائی علاقوں میں آتے ہیں، سعودی عرب میں آتے ہیں، دبئی وغیرہ میں آتے ہیں. تو ڈسٹ سٹارم جو ہوتے ہیں تو وہ بھی ایئر پولوشن کا ایک نیچرل کاز ہے یا قدرتی وجہ ہے. نیچرل گیس سیپس، یہ عموماً جہاں پہ گیس کے ذخائر ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہوا میں آپ کو ایک اسمیل آتی ہے، وہ تھوڑی سی ایئر پولوٹیڈ ہوتی ہے. تو نیچرل گیس سیپس جو ہے، ریلیز آف میتھین اینڈ ادر گیسز، یہ بھی ایئر پولوشن کا ایک باعث بنتی ہیں. اب آتے ہیں ہیومن میڈ کازز، یعنی وہ وجوہات جس کا ذمہ وار انسان خود ہے. اس میں سب سے پہلے انڈسٹریل اینڈ وہیکولر ایمیشنز. آپ دیکھتے ہیں کہ انڈسٹریل زونز میں، انڈسٹریل ایریاز میں وہ جو سموک آتا ہے، باقی چیزیں آتی ہیں، تو تمام ایئر پولوشن کا باعث بنتی ہیں. اس میں
फॉसाइल फ्यूल कंबस्शन, जिसमें कोल है, कोला है, ऑयल है, गैसेस हैं, पावर प्लांट्स, व्हीकल्स, इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस, ये तमाम जो इंडस्ट्रीज हैं ये बायस बनती हैं एयर पोल्यूशन का। सेकंड में व्हीकल इमिशन, कार, ट्रक्स, एरोप्लेन्स, ये जो भी हमारे ट्रैफिक के जराए हैं ये भी एयर पोल्यूशन का बायस बनते हैं, क्योंकि ये गैसेस और खास तौर पे पार्टिकुलेट मैटर को एग्जॉस्ट करते हैं। इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस, जिस तरह की सीमेंट की इंडस्ट्री है, स्टील की इंडस्ट्री है, केमिकल्स की इंडस्ट्री है, तो ये भी पोल्यूटेंट्स को रिलीज करते हैं और उसको हवा में डालते रहते हैं। इसके बाद एग्रीकल्चर एंड वेस्ट मैनेजमेंट, ये भी ह्यूमन मेड काजेज में से है, इंपॉर्टेंट काज है। एग्रीकल्चर बर्निंग, अमूमन जो फसल काट दी जाती है उसके बाद जो उसके बाकियात को जलाया जाता है, तो ये भी एक एयर पोल्यूशन का बायस बनती है। इसी तरह लाइव स्टॉक मैन्योर, अमोनिया इमिशंस वगैरह, ये तमाम चीज़ें ये भी करती हैं। इसके अलावा वेस्ट डिस्पोजल, लैंडफिल्स, इंसिनरेटर्स, इससे मीथेन आती है और ख़ासतौर पे पार्टिकुलेट मैटर आता है। इसके साथ अलावा अब तीसरा ह्यूमन मेड काजेज में डोमेस्टिक एंड कमर्शियल सोर्सेज। कुकिंग, आपके घर में कुकिंग है, बाहर जाते हैं, बारबेक्यू होती है, ये चीज़ें, तो ये तमाम हीटिंग फ्यूल्स, वुड, कोल, गैस, ये तमाम इंडोर है, आउटडोर भी होती हैं, ये तमाम के तमाम ये एड ऑन करते हैं एयर पोल्यूशन को। बिल्डिंग मटेरियल्स एंड फर्निशिंग, जहाँ पे बिल्डिंग्स बनती हैं वहाँ से भी गर्द गुबार निकलता है, तो ये भी वो पेंट्स लगाते हैं, उसका जो है ना वो पार्टिकुलेट मैटर आता है, एडिजिव्स आती हैं, फर्नीचर, ये तमाम के तमाम ये भी एक एयर पोल्यूशन का बायस बनते हैं। इसी तरह क्लीनिंग प्रोडक्ट्स एंड पेस्टिसाइड्स, जो कि वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, जो कि एग्रीकल्चर में भी इस्तेमाल होते हैं, बाकी जगह पे भी इस्तेमाल होते हैं, तो वो भी एयर पोल्यूशन का बायस बनते हैं। अदर सोर्सेस, इसमें क्या है, कंस्ट्रक्शन एंड डिमोलिशन, अमूमन अगर आप कोई बिल्डिंग बनाते हैं या तोड़ते हैं तो उसका डस्ट, पार्टिकुलेट मैटर, ये हवा में शामिल होता है। शिपिंग एंड पोर्ट्स, ये हवा में शामिल होती हैं, और शिपिंग एंड पोर्ट्स में से जो शिप्स से जो इमिशंस होती हैं, कार्गो हैंडलिंग, ये तमाम के तमाम ये एड ऑन करते हैं, और एविएशन, एयरक्राफ्ट इमिशंस, ये तमाम इसमें शामिल होते हैं। ग्रीन हाउस गैसेस, ये भी इंपॉर्टेंट है, और इसमें जो गैसेस हैं इनमें शामिल है कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड और फ्लोरिनेटेड गैसेस, एफ गैसेस। तो ये तमाम के तमाम ये ह्यूमन मेड काजेज हैं और ये एयर पोल्यूशन को कंट्रीब्यूट करते हैं। अगर हम इन तमाम काजेज में से 6 बड़े काजेज ढूंढें, या कहें कि 6 मेन पोल्यूटेंट्स हैं, उसमें सबसे पहले है पार्टिकुलेट मैटर, फिर है नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, इसके बाद है सल्फर डाइऑक्साइड, इसके बाद है वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, और इसके बाद है ओजोन, ग्राउंड लेवल ओजोन, और इसके साथ कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये 6 मेन पोल्यूटेंट्स हैं, और इसकी बेसिस पे ये आपका एयर क्वालिटी इंडेक्स भी नापा जाता है, और इनके जितने भी हमने काजेज देखी, नेशनल काजेज देखी, ह्यूमन मेड काजेज देखी, ये इनमें से एक या दूसरे पोल्यूटेंट्स को पोर ऑन करते हैं, पोल्यूशन हवा में डालते हैं और एयर पोल्यूशन का बायस बनते हैं। ठीक है, ये भी मुमकिन है, और ये भी है कि रीजनल वेरिएशंस हो, एक मुल्क में रीजनल वेरिएशंस हो, जिस तरह के आपने देखा एक सिटी का ज्यादा है, दूसरे का कम है, तीसरे का कम है, कुछ ऐसे सिटीज हैं जहाँ कुछ नहीं होता। तो अर्बन एयर पोल्यूशन में मेगा सिटीज वहाँ पे ज्यादा होता है। इसी तरह रूरल एयर पोल्यूशन भी हो, अगर वो है तो वो ज्यादातर एग्रीकल्चर बर्निंग से होगा। अर्बन में जो है ना वो मेगा सिटीज में जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसी की वजह से होगा, और रूरल एरिया में वो एग्रीकल्चर बर्निंग से होगा। इस तरह इंडोर एयर पोल्यूशन भी होती है, और वो है कुकिंग, हीटिंग, उससे भी होती है। अमूमन जब हम वो घर के अंदर वो किचन से चीज बनती है वहां से अगर धुआं आता है तो पूरे घर में फैल जाता है, और वो एयर पोल्यूशन कर सकता है। अंडरस्टैंडिंग दीज कॉजेज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें अदराक हो कि वो कौन कौन सी वजूहात है कि जिससे हमारी हवा गंदी होती है, जिससे हम एयर को पोल्यूट करते हैं। तो जब तक हमें मालूम नहीं होगा कि ये हमारे इस इलाके, हमारे सिटी के हवा में ये क्या वजह है कि इसकी एयर पोल्यूशन ज्यादा हो गई है, इसमें हवा गंदी हो गई है, तो जब तक हम उस वजूहात को नहीं जानेंगे तब तक हम उनका तदारुक नहीं कर सकेंगे, तब तक हम उस हवा को साफ नहीं कर सकेंगे। तो
नाजरीन, आज के इस इंट्रोडक्टरी वीलॉग में हमने डिस्कस किया कि एयर क्वालिटी या एयर पोल्यूशन इंडेक्स क्या है, ये किन 5-6 अवामिल पे इसका दारोमदार है और इसको हम कैसे ग्रेड करते हैं और इसके बेसिस पे हमारे हेल्थ हैजर्ड्स क्या होते हैं और ये कि इसकी वजूहात क्या हैं, नेचुरल कौन कौन सी वजूहात हैं, कुदरती वजूहात क्या हैं और ह्यूमन मेड वजूहात क्या हैं, इन सब का हमने तफसीली जायजा लिया। लेकिन ये एक ओवरव्यू था, ये एक इंट्रोडक्शन था। आने वाली वीलॉग्स में हम स्मोक को ज़रा ज़्यादा बेहतर तौर पे समझने की कोशिश करेंगे। वो आप सबको मालूम है कि जी स्मोक है और गाड़ियां हैं और मार्केट्स हैं, धुएं हैं, ये हम सबको पता है। लेकिन ये क्यों कर ये पोल्यूशन पैदा करते हैं और उससे क्या हैजर्ड्स होते हैं, साइंटिफिकली क्या होता है, हम इन तमाम मैकेनिज्म्स को जानने की कोशिश करेंगे। तो मेरे साथ रहिएगा। ये तमाम वीडियोस मेरे इनसाइड चैनल के प्ले लिस्ट में मौजूद होंगी और आप उस प्ले लिस्ट में जाके जब भी आपको फरागत हो तो आप उनको देख सकते हैं। इजाजत चाहता हूं, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।